Safira Pakistan, a program focused on the life and achievement of Pakistani American. Safir Pakistan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान वक़ार अली ख़ान प्रोग्राम सफ़ीर पाकिस्तान के साथ हाज़िर खिदमत है। सफ़ीर पाकिस्तान क़दीम सख़ाफ़त का हसीन तसलसल, मादी की दिलावेज़ और अज़ीम-उल-शान सदाक़तों को दौर जदीद से हम आहंग करते हुए आपका मेज़बान एक नए एतमाद, एक नए जज्बे और एक नए हौसले के साथ आपके सामने पेश खिदमत है। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम नहायत ही अहम तरीन है, बहुत ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं सफ़ीर पाकिस्तान की 10 साल एनिवर्सरी। सफ़ीर पाकिस्तान को पेश करते हुए मुझे 10 साल का अरसा बीत चुका है, जिसमें कुछ अरसा केबल सिस्टम पे गुजरा, KCI चैनल वन ऑफ द लार्जेस्ट चैनल इन लॉस एंजल्स, 4 साल PTV प्राइम और तीसरा साल ये जियो के साथ मैं गुजार रहा हूँ, जो नहायत कामयाबी की तरफ गामज़न है। नाज़रीन, हमारी 5th गाला अवार्ड नाइट्स जो कि क्राउन प्लाजा रिजॉर्ट डिज़नीलैंड में होना करार पाई, नहायत ही शानदार और नहायत ही पुरवकार और नहायत ही कामयाब तरीन रही। मैं मशकूर ममनू हूँ जो लोग ह्यूस्टन से आए, डैलस से आए, मिशिगन से आए, शिकागो से आए, न्यूयॉर्क से आए, सैन होजे से आए, सैन फ्रांसिस्को से आए, लास वेगस से आए, किंगमैन एरिज़ोना से आए, आयोवा से आए। मैं बड़ा मशकूर हूँ, ममनू हूँ उन तमाम लोग का, उनकी फैमिलीज़ का, जिन्होंने वक्त निकाल के इस प्रोग्राम में शिरकत की और उसको कामयाबी से हम किनार किया। नाज़रीन, इस मौके पे सफ़ीर पाकिस्तान ने मैन ऑफ द ईयर अवार्ड्स जनाब ग्लैडविन गिल को दिया, और इस बार पहली बार बल्कि अमेरिका की हिस्ट्री में यूथ ऑफ द ईयर का अवार्ड हमने दिया है नताशा गिल को, जो कि यंगेस्ट फिल्म प्रोड्यूसर और डायरेक्टर हैं, जिन्होंने एक अमेरिकन फिल्म प्रोड्यूस की है जो मार्केट में बहुत जल्द आने वाली है। नाज़रीन, इसके अलावा वुमेन ऑफ द ईयर का अवार्ड इस साल हमने डॉक्टर ज़ीनत अनवर को दिया। उनकी शख्सियत किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं है। और द बेस्ट अवार्ड, डिकेड अवार्ड, जो सबसे बेस्ट अवार्ड था हमारा, वो डॉक्टर प्राचा साहब को दिया है कि ही इज़ वन ऑफ द बेस्ट प्रेसिडेंट ओवर द 10 years इन अपना हिस्ट्री, डॉक्टर प्राचा। मैं उनका भी बड़ा मशकूर हूँ, ममनू हूँ, किसी वजह से वो आ नहीं सके, कुछ इमरजेंसी उनको थी, बल्कि मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अवार्ड को एक्सेप्ट किया और उसको मंजूर किया। इसके अलावा बेस्ट कन्वेंशन अपना का ऑर्गेनाइज करने में मैंने अवार्ड दिया है हमारे बोर्ड ने डॉक्टर आसिफ कदीर को, जो कि कन्वेंशन में हुआ था बेस्ट मैनेजमेंट, बेस्ट फाइनेंशियल अचीवमेंट, बेस्ट एंटरटेनमेंट। मैं समझता हूँ कि दैट वाज अ हिस्टोरिक कन्वेंशन। इसके अलावा मुख्तलिफ अवार्ड्स, एंटरप्रेन्योर, बिजनेस मैन ऑफ द ईयर अवार्ड्स एंड मुख्तलिफ कैटेगरीज के अवार्ड हमने दिए, और लोगों ने कहा कि द अवार्ड इज़ गिवन टू वेल डिजर्व पीपल, और यही सफ़ीर पाकिस्तान का एक मोटो था और यही हमारे गोल था। मैं बड़ा मशहूर ममनू हूँ जनाब सैयद अमन अब्बास साहब का। ही वॉज पर्सन ऑफ द इवनिंग, इज़ द वेरी वेरी स्पेशल गेस्ट टू सफ़ीर पाकिस्तान। इसके अलावा हिलरी क्लिंटन की कैंपेन के फ्रंट मैन जनाब टेरी मैक्लॉफ तशरीफ़ लाए, उन्होंने अपनी किताब भी डिस्ट्रीब्यूट की। किताब को एक एक बंदे को, उन्होंने एक एक शख्स को, पार्टिसिपेंट को किताब साइन करके दी। ही स्पेंड रियली गुड टाइम विद अस। इसके अलावा कांग्रेस वुमेन लॉरेटा सेंसेस, जो बड़ी मशहूर कांग्रेस वुमेन है हमारे एरिया की, उन्होंने शिरकत की और सफ़ीर पाकिस्तान को उन्होंने ट्रिब्यूट पेश किया, खराजी अकीदत पेश किया। मैं बड़ा मशहूर और ममनू हूँ उनका। मैं अपनी फैमिली, जिसमें फ़ातिमा ख़ान, आदर ख़ान और शमा ख़ान का मशहूर ममनू हूँ कि जिन्होंने मेरा साथ दिया कि मैं ये प्रोग्राम आप तक पहुँचा सकूँ। मेरे वॉलंटियर्स, मेरे दोस्त, मेरे एंटरप्रेन्योर्स, फ्रेंड्स, स्पॉन्सर्स, सब ने आगे बढ़ के हमारा हाथ थामा और इस प्रोग्राम को कामयाबी से हम किनार किया। नाज़रीन, सफ़ीर पाकिस्तान इज़ फाउंडेड टू बिल्ड पाकिस्तान इमेज, और हमने हमेशा एक ही मोटो रखा कि सबसे पहले पाकिस्तान। हमेशा हमने पाकिस्तान की आवाज़ बुलंद की, पाकिस्तान के लोगों को एक प्लेटफार्म पे जमा किया, उनके राब्ते बहाल किए। आज सफ़ीर पाकिस्तान के प्लेटफार्म से पूरी दुनिया मुस्तफ़ीद हो रही है, चाहे वो ब्रेस्ट कैंसर की
انٹرویوز ہوں, چاہے وہ اسلام ان امریکہ ہو, چاہے وہ فاؤنڈنگ فادرز کے بارے میں اسٹوریز ہو, چاہے وہ کوئی ٹیلاتھون ہو, چاہے کوئی انٹرپرنور ہو, کسی قسم کی فلاح بہبود کے پروگرام سفیر پاکستان سے براڈ کاسٹ کیے جا چکے ہیں, اور یہ خوشائند بات ہے جس میں آپ تمام لوگوں کا تعاون شامل ہے. سفیر پاکستان نے ہمیشہ پاکستان کو آگے رکھا, پاکستان کی بات کی, پاکستان کے لوگوں کی بات کی. سفیر پاکستان بیکم ون آف دا میجر آئیکن ان امریکہ. اور ناظرین, آج ایک گڈ نیوز آپ کے لیے لے کر آیا ہوں, اور بڑے اعتماد کے ساتھ, بڑے جذبے کے ساتھ میں بتانا چاہوں گا کہ سفیر پاکستان کی براڈ کاسٹ اب نہ صرف کینیڈا اور امریکہ میں دیکھی جائے گی بلکہ یورپ میں بھی دیکھی جائے گی. تو آئیے ہمارے ہاتھ مضبوط کیجیے, ہمارے ساتھ ملیے, اپنی آواز ہم تک پہنچائیے, ہمیں اپنے پروگرام پہنچائیے, تاکہ پتہ چلے کہ امریکہ میں رہنے والے پاکستانی امریکن کتنا کام کر رہے ہیں. ناظرین, سفیر پاکستان نے پولیٹیکل فرنٹ, نیشنل فرنٹ, پبلک فرنٹ, ویلفیئر فرنٹ, ہر فرنٹ پہ ہم نے کام کیا ہے, اور ہر فرنٹ کو ہم نے بہت ہی احسن طریقے سے پیش کیا ہے. ناظرین, آج کا پروگرام بھی نہایت ہی شاندار, پروقار ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گا. میں خصوصاً مشیگن کی ٹیم جناب ڈاکٹر عالمگیر, زینت انور, مزمل ملک, قاسم کا بہت بہت شکریہ کروں گا کہ وہ اتنی دور سے تشریف لائے. آئے سے شہباز مرچنٹ آئے, اور ان کا بھی بڑا مشکور ممنون ہوں, انہوں نے بھی ہم سے ایوارڈ حاصل کر چکے ہیں. ناظرین, اس سے پہلے ملیہ لودھی, سیمی حسن وومن آف دا ایئر کا ایوارڈ لے چکی ہیں. یہ تیسری خوش نصیب خاتون ہیں, زینت انور, جنہوں نے وومن آف دا ایئر کا ایوارڈ حاصل کیا, اور خوش نصیب انسان ہیں جناب گلیڈمن گل, جنہوں نے مین آف دا ایئر کا ایوارڈ حاصل کیا. لیکن پروگرام میں جانے سے پہلے میں شکریہ کروں گا بسم اللہ حلال تندوری ریسٹورنٹ کا, جنہوں نے بہت ہی لذیذ ترین اور بہت احسن طریقے سے ہمارے مہمانوں کی میزبانی کی. اس موقع پہ نہایت خوبصورت فروٹ بار, ڈیزرٹ اور نت نئے کھانے آپ کے لیے پیش کیے گئے, اور آپ کو کتاب بھی دی گئی, اور ایک نہایت ہی خوبصورت میگزین اس موقع پہ اس کا اجرا ہوا, جس کو ڈیزائن کیا تھا, اس کا فرنٹ کور ڈیزائن کیا میرے بیٹے عادل خان نے. میں اس کا بڑا مشکور ممنون ہوں کہ اس نے اپنا وقت دیا. یو نو ہاؤ دی امریکن کڈس آر, دے آر ویری بزی ان دیئر اون بزنس, بٹ ریئلی ویل ڈیزرو فار دا تھینکس. ون آف دا موسٹ کلرفل اینڈ بیوٹیفل کلاسی میگزین, جس میں سر اسپیڈی کا بھی شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے وقت کے ساتھ ساتھ میگزین کو ڈیلیور کیا اور کامیاب بنایا. اس موقع پہ نہایت ہی رنگا رنگ خوبصورت اور حسین ترین پروگرام پیش کیا گیا, جس میں ہالی ووڈ گرلز تھیں جنہوں نے مختلف ڈانسز پیش کیے, اور اقبال قاسم نے اپنی مسحور کن آواز سے لوگوں کے دل لوٹ لیے. ناظرین, آئیے بلا کسی تاخیر کے لیے چلتے ہیں آپ کو 5th گالا ایوارڈ نائٹس آف سفیر پاکستان اینڈ دی 10th اینیورسری آف سفیر پاکستان. انجوائے کیجیے اور ہمیں اپنے خیالات سے بھی آگاہ کیجیے. یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے, یہ آپ کا پلیٹ فارم ہے. ملاحظہ فرمائیے یہ رپورٹ.